यहाँ आपको बताएं कि अफगान हुकूमत पाक अफगान सरहदी इलाके को महफूज बनाए। पाकिस्तान की अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी कार्रवाइयों की शदीद अल्फाज में मजम्मत। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है चंद दिनों में पाक अफगान सरहद पर वाक़यात में नुमाया इजाफा हुआ है। वाक़यात में सरहद पार से सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया जा रहा है। 12 अफगान हुकूमत से पाक अफगान सरहदी इलाका महफूज बनाने की दरख्वास्त की। दफ्तर खारजा ने कहा 14 अप्रैल को शिमाली वज़ीरिस्तान में दहशतगर्दों ने पाक फौज के 7 जवान शहीद किए। दहशतगर्द अफगान सरजमीन पाकिस्तान में कार्रवाई के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। ये पाक अफगान सरहद पुरअमन बरकरार रखने की कोशिशों के लिए नुकसानदेह है। वेलकम बैक नाज़रीन। यहाँ आपको बताएं कि पंजाब की वज़ारत आला की पग वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के साहबजादे हमजा शहबाज के सर सज गई। गुज़श्ता पौने 4 साल पंजाब स्पीड को ब्रेक लगाए रखने वाले वसीम अरकम प्रेस बिलाखिर इक़्तिदार से रुखसत हो गए। तामीर और तरक्की के हवाले से मशहूर शरीफ खानदान के बासलाहियत नौजवान पंजाब के 21वें वज़ीर आला मुंतखब हो गए हैं। इनकी शख्सियत के बारे में आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। का जो सफ़र हमने 2018 में जो टूटा था वहीं से हम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। पंजाब के हमजा शहबाज मजबूत सियासी पस मंज़र, ज़ीरक सियासतदानों के ज़ेरे साया परवरिश, कामयाब बिजनेसमैन, बेहतरीन इंतज़ामी सलाहियतों के मालिक। मुशर्रफ दौर में जब शरीफ फैमिली को मुल्क बदल कर दिया गया तो हमजा शहबाज मुल्क में ही रहे। जेलें काटी, आमरीत के मुजालिम सहे, लेकिन हक को सच के लिए डटे रहे। अब हालिया दिनों में इमरान खान की हुकूमत में उन्होंने कैदोबंद की सोबतें निहायत बहादुरी से बर्दाश्त की और मर्द आहन होने का सबूत दिया। गुज़िश्ता हुकूमतें उन पर संगीन इल्जामात लगाए, लेकिन वो अदालतों में सुरखरू हुए। कारकुनों को वालेहाना इस्तकबाल उनसे मोहब्बत का सबूत है। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के चेयरमैन की हैसियत से उन्होंने सूबे में खेलों की तरक्की के लिए इनकलाबी इक़दाम किए। हमजा शहबाज न सिर्फ एक कामयाब बिजनेसमैन है बल्कि बावकार सियासी असर रसूख भी रखते हैं। सियासी और अवामी हलकों में उनका नुक्ता नजर को निहायत कदर की निगाह से देखा जाता है। 2018 में नून लीग की हुकूमत खत्म होने के बाद हमजा शहबाज अपनी सियासी जिद्दोजहद में पेश रहे। उन्होंने जलसे जुलूसों को लीड किया और अपना नुक्ता नजर निहायत मौसर अंदाज में बयान किया। अवाम शेर को कामयाब कर कर इस पीटीआई के अजाब को समंदर में गर्क कर देगी। हालिया सियासी बहरान के दौरान हमजा शहबाज ने सियासी बसीरत और दूर अंदेशी से काम लेकर सीनियर सियासतदानों से करीबी राबते रखे। सियासी मुखालफत के बावजूद उन्होंने सबकी इज्जत और एहतराम मलहूज़ खातिर रखा। हमजा शहबाज दर्द दिल रखने वाले नौजवान सियासतदान हैं। सानेहा साहिवाल समेत कहीं भी आवाम दुख और मुसीबत में हो, हमजा शहबाज दाद रसी के लिए पहुंच जाते हैं। चीन से अमेरिका तक पंजाब के नए चीफ एग्जीक्यूटिव के वालिद मियां शहबाज शरीफ बेहतरीन मुंतजिम माने जाते हैं। हमजा शहबाज ने भी यही सलाहियतें विरासत में पाई हैं। उम्मीद है कि उन्होंने तिजारत और कारोबार में जो कामयाबियां हासिल की हैं वही सलाहियतें पंजाब के आवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए इस्तेमाल की जाएंगी। हमजा शहबाज जमहूरियत पर मजबूत यकीन रखने वाले डेमोक्रेट हैं। पंजाब असम्बली में अपोजिशन के तशद्दुद के बावजूद उन्होंने सबको माफ कर दिया। इंतकाम का सफा आज से हमने फाड़ दिया है, हम किसी से इंतकाम नहीं लेंगे। तरक्की का जो सफर हमने 2018 में जो टूटा था वहीं से हम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। ये प्राइस कंट्रोल कमेटियों को हम इंशाअल्लाह फाल करेंगे। हम अपोजिशन में से पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बनाएंगे इंशाअल्लाह। मेरा सियासी सफ़र 1993 में शुरू हुआ जब तालिब इल्म था। 6 महीने जेल काटी। मुशर्रफ दौर में 10 साल यरगवाली के तौर पर गुजारे। दादा की मैयत को अकेले लहद में उतारा। नौ मुंतखब वज़ीर आला हमजा शहबाज ने कहा मेरे वालिद का ऑपरेशन था और मुझे मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त न दी। उन्होंने मुझे ख़त लिखा। आज भी वो ख़त रोज़ पढ़कर अपनी सुबह का आगाज़ करता हूँ। नौ मुंतखब वज़ीर आला हमजा शहबाज की 29 साला सियासी जदोजहद की कहानी सुनिए उन्हीं की ज़ुबानी। सियासी सफ़र जनाब चेयरमैन 1993 में शुरू हुआ जब पहली मर्तबा मुझे जेल भेजा गया। मैं उस वक़्त गवर्नमेंट कॉलेज का स्टूडेंट था और 6 महीने मैंने जेल काटी। मैं ग्रेजुएशन कर रहा था, 1 साल ज़ाया हुआ। मुशर्रफ का दौर आया। 10 साल ना मेरा भाई था, ना मेरा वालिद था, ना कोई मशवरा देने वाला था। 10 साल
میں نے یہاں پر ایک یرغمالی کے طور پر گزارا اور اسی اثناء میں میرے دادا وفات پا گئے، ان کی میت آئی، انہی کاندھوں پر ایک واحد فیملی ممبر تھا جس نے اپنے دادا کو لحد میں اتارا. کوئی دوسرا نہ بھائی تھا نہ باپ تھا کہ اس وقت میرے ساتھ میرے دادا کو لحد میں اتارتا. میرے والد کو کینسر کا موذی مرض لاحق ہوا. امریکہ میں وہ آپریشن تھیٹر میں جا رہے تھے تو انہوں نے مجھے خط لکھا کہ حمزہ شہباز، میں تمہارا بڑا انتظار کرتا رہا، اگر میں زندہ نہ لوٹا تو تمہیں اپنے بہن بھائیوں کا باپ بننا ہے. آج بھی وہ خط روز میں پڑھتا ہوں، اپنی صبح کا آغاز کرتا ہوں. 22 مہینے جیل کاٹی، 10 سال میں ممبر نیشنل اسمبلی رہا، 4 سال اب اللہ کے فضل و کرم سے اپنی پارٹی کی اور اللہ کی مدد سے اپوزیشن لیڈر رہا. تو 29 سال کا یہ ایک طویل سفر ہے. اور آج کراچی سے لاہور اور لاہور سے گلگت تک 3.5 سال وسیم اکرم پلس کی بد انتظامی زبانیں زد عام رہی، لیکن عمران خان نے اپنی ضد اور انا کی تسکین کے لیے عثمان بزدار کو عہدے سے نہیں ہٹایا. وقت گزرتا گیا اور سب سے زیادہ ترقی کرتے ہوئے صوبے کی سپیڈ کو بریک لگتی گئی. کپتان کی سنگین سیاسی غلطیوں پر آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. آپ نے آئین پاکستان کو نیچا کر دیا. عثمان بزدار صاحب بیچارے کو کیوں ہٹانا؟ سب سے بڑی انٹرنیشنل کنسپریسی عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ بنانا تھا. دونوں چوائسز خان صاحب کی تھی، وہ بہت ہی غیر مناسب تھی. کیا اپنے کیا پرائے، کیا حریف کیا حلیف، سب سے بڑے صوبے کے چیف ایگزیکٹو کے لیے عثمان بزدار کی سلیکشن نے پورے پاکستان کو حیران اور پریشان کر دیا. لاہور میں گندگی، گرین بیلٹ ٹوٹ گئے، دیگر شہروں میں بد انتظامی انتہا کو پہنچ گئی. پی ٹی آئی کے اپنے گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کپتان کے سامنے وسیم اکرم پلس کی ناکامیوں سے پردہ اٹھا دیا، لیکن عثمان بزدار کے سلیکٹر کے کان پر جوں تک نہ رینگی. اگر انٹرنیشنل کنسپریسی ہے تو سب سے بڑی انٹرنیشنل کنسپریسی عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ بنانا تھا. اس نے ایک ایسے شخص کو نامزد کیا جو کہ نہ پی ٹی آئی کا ممبر ہے، نہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑا ہے. کپتان کی ناقص پالیسیوں اور اقربہ پروری سے تنگ انہی کے ایک اور سابق قریبی ساتھی علیم خان نے بھی عمران خان کو وسیم اکرم پلس کے حوالے سے آئینہ دکھا دیا، لیکن عمران خان کی ہردرمی میں کوئی فرق نہ آیا. آج سے 4 سال 5.5 ساڑھے 3 سال پہلے خان صاحب نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ بزدار کی شکل میں سی ایم پنجاب لگائیں گے. اسی دن یہ جو آج کا واقعہ ہے، یہ شاید اسی دن اس کی بنیاد رکھتی گئی تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو دونوں چوائسز خان صاحب کی تھی وہ بہت ہی غیر مناسب تھی. انگنت سبز باغ دکھانے کی طرح پنجاب میں وسیم اکرم پلس کے وعدے بھی فقط وعدے ہی رہے. ان کے طرز حکمرانی پر ہر وقت سوالات اٹھتے رہے. عمران کا وسیم اکرم پلس جو ہے دونوں ہاتھوں سے کرپشن کو، پیسے کو سمیٹ رہا تھا. پنجاب کے عوام کو بزدار جیسا وزیر اعلیٰ، جس کو صرف نام کا وزیر اعلیٰ ملا، جس کو چلاتی فرحت ہی. عمران خان نے پنجاب کو وسیم اکرم پلس کی صورت میں جو تحفہ دیا اس نے صوبے کی ترقی کو بریک لگا دی. اب امید ہے کہ عوام دوبارہ ترقی کے ثمرات دیکھے اور ایسے بھولے بھالے پلس سے جان چھوٹ گئی ہے جن کے پاس ایوان میں طوفان برپا تھا لیکن انہیں کانوں کان خبر تک نہ ہوئی. ویلکم بیک. ناظرین، حکومت جاتے ہی سابق وزراء ملک چھوڑنے لگے. سابق وفاقی وزیر خسرو بختیار ملک چھوڑ گئے. ذرائع کا کہنا ہے کہ خسرو بختیار پشاور ایئرپورٹ سے بیرون ملک گئے. عمران خان کے سابق مشیر احتساب شہزاد اکبر بھی دبئی چلے گئے ہیں. شہزاد اکبر کا نام چند دن پہلے ایف آئی اے نے سٹاپ لسٹ میں شامل کیا تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر ان کا نام سٹاپ لسٹ سے نکال دیا گیا تھا. اس بلیٹن سے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے نیو نیوز.